सुहेरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल कदर सदर जलसा कौमी वतन पार्टी सूबाई डिप्टी सेक्रेटरी जनरल इत्तेफाक खान, कौमी वतन पार्टी जिला सवाबी चेयरमैन कौमी वतन पार्टी लाहौर तहसील मशरान हामिद चेयरमैन और दागसराटोल नोट मरगरी इस्माइल खान अदनान खान और जमुना और स्टाफो यो मेहनत कश रोड यो आजज रोड बुरहान हसन और ददे इलाके खुसूसन दमरदान लाहौर तहसील सुहेरा कीना का नाम दोनों कदरदानों मशरान और रुनों सासुदोरो बेहद मशकूर और ममनून चितासो माल अदा इज्जत ज़माने से पारुद मशरान कशरान सोकनासी सोक पलाड़ दी पचतुनु दी पपोड़ो माने वलाड़ दी दा सासो योबिना और दरबला नदीज कुडे जातम मासरा शांति अल्फाज नहीं सकते सासो शुक्रिया अदा कर खुदा सासो दरे गरीबाना लोबिना दा तानी का गई नन ददे लाके ज़रूंगा चिलाकम कैंडिडेट इंतखाब करे अगस्ता से आजज रोड में और ज़रूंगा हमेशा उनका कोशिश चे मुखलिस मरगरे मक्की को मुखलिस मरगरे सास व खिदमत तपार मक्की को और पतेर इलेक्शन के जरागल उम्दा से लिए जलसता सो बुरहानुल्लाह करेवा पागे के तासो माना डेर नीला करेवा जमा वक्त के बदान दाजवा चितागा शीट कमूंगा खा मखा गढ़ू वो आग वक्त के तासु तपत्र चिपजे टोल मुल्क के कम तरीके सरा इलेक्शन के फ्रॉड उशो आओ सिर्फ दमन पसंद खल को इंतखाब उशो मुंगा आगा इलेक्शन था सही इलेक्शन में हुए आगन साबित अश्वा चे पदी ट्रेनिंग का लगे आवी ददे कौम ददे मुल्क अड़ो खिदमत उनका और ननम दा खल को दजे कम परेशानी दा दावी प्यारो परवाह निश्ता चिदासुकी की पदे मुल्क के नदेर पारा दानन चिमा जल सौलीदा और जब रोजाना पदे हल्के की चिराकम जलसे की आवाज रोजाना पूरमा नजरन तासला इंशाअल्लाह ताला दा मुबारकबादी दर कोमा चिदा इलेक्शन चिदे पदे के कामयाबी हम स्टाफ होता चलेगा ये पाना
इंशाअल्लाह ताला दा मुखलिस कारकुन दा अजस्ता सुरूर बस्ता सु खिदमत कई मुंगम दा वारू चिदा से खलक की जगह मुखलिस खलक की जगह सु खिदमत कई मुंग खानान सरमायादार आगे खल्क रटी कटिना निधि वर्कड़े मुंगला वे कुल वागम खल्कुला चकम वे आगे के खलकती अबुले टिकट ने वर्कड़ी और गरीब सभी कम टिकट पर करे और दे और कोटी किल्लम टिकट पर करे के साथ से मानो के जमान और मसूद जब्बार से बोले हुए चे बाद खलक दावई को बुरहानुल्लाह कामयाब होना अगदबा दे तहसील ले बफर्ट नंबर कई तासु दे कामयाब के और इंशाअल्लाह ताला ताए इखलास रोड़ी तो दे कामयाब दे तासु कामयाब के फंड जमुना जिम्मेवारी नजदीक का बंदे सही करते हुए लाडे अगर रोजे चे दिल तन नौजवानों बचने वाले के खान रवान दे खान आ गया खान को बजे ट्रेन नीमो कालो के दा कौम मायूस को मशरा ने मायूस कर नौजवान ने मायूस कर जमुना में दे फेंटे मायूस कर पदी को पदी मुल्क के कुन्नन सर्वी उशी और दाखिल सर्वी चिकी की दाखिल न पता लगी जे दत्तना दती हुकूमत ना दा इमरान याजीना यो कसम खुशाल न दे आगा हर यो कस बेजार रखने दे हर जो कस मायूस करे दे आओ मुंगम दा वाड़ू चलने मुल्क तब्दील बदल सी होता कम सूरत हाल चिन्ह जोड़ दे चिदे की तब्दीली रावल दाता सुबोर है चिपदे मखशा चिपदे ड्रीनिंग काल के चिदा कम महंगाई रागलेला दा ग्रानी चक्कर रागलेला आगे ना हर यो कस मुतासर शिवजे तासुमा तो वो है चिदी ग्राने ना तासु खुशाल है चिदा कम हालात नंदी आता है खान शेर को दासे हालात होऊंगा पदे पाकिस्तान तारीख के दासे हालात नहीं गले जाकम हालात नन पदे मुल्क की जोड़ी दाना चित्रीन हुकूमत के बगरानी नवा वबा खुदाबीना पारवा इकदामात उशु इकदामात उशु आगे के वकमे आ गए मोबाइल में सका दिल तक मुसलसल बगराने के इजाफा कीगी और दे उगार मारदा वही के बस उस पर टिक्सी चेकला दे हुई टिक्सी अभी न ज्यादा ग्रानी राशि अभी न ज्यादा ग्रानी राशि दी दावी खबर से दुआरे दावी दे तर्जमानानो दावी दे वजीरानो और अखला दा इमरान खान चेके में खबर है कई आपको वजह दे मुल्क की ग्रानिश्ता वे पाकिस्तान टूल की अरजान बोलते जुबने पे कि मस्जिद कम खबर रखे कोई पाकिस्तान खबर रखे कोई दे खैबर पख्तूनख्वा खबर रखे कोई दे मुल्क तालिबान खबर रखे नमूना हुकूमत महसूस करेगा और दे तक आदाद शुमार मान रहे कि
पेट्रोल पतेर हुकूमत पर अविया का लगे द पेट्रोल कीमत 80 रुपए तर रसेदलो दद पर 3 कालों की 150 रुपए तर रसेदा वोडू कीमत को वक्त की 145 150 पानी पर अव्या काल के शुरू देखिए दे 3 कालों के सर 900 रुपए बड़ी आगे कर रही थी डॉलर कीमत अव्या काल के डॉलर कीमत 110 रुपए तरह से दिलो पदी 3 कालों के 180 रुपए तो रसेदा पाव्या कालों के दे मुल्क टूल करते चुवी अगर देश जरा अरब रुपए में और दी 3 काल के दो पके शिल जरा अरब रुपए आने के इजाफा करता हो मुझे पकड़ा अंदाजा वाक़ है देनूर मुल्कों ने सरन को रद्द मुंगा मुआज़ना को हिंदुस्तान के दनेना योपा पन्नीमा कमे दे पकड़ाने के बांग्लादेश के कम दे नेपाल के कम दे अफगानिस्तान को आसे मांगे के दासे सूरत हाल को अलतम दासे गाड़ी मिनिस्टर के कम पाकिस्तान के दा न देना मुगदा सबा के ज़काउ के सो दावामों पर मर्दे मुताबिक नहीं लागले के सो दबलचा मदद सराओ दावी पलास अभी पेशान पलास का इलाज किया अभी पर आगे माने लागली अभी भाई चले मेरे कौम खिदमत उनकी दर्दी दपारा कोनोर सनी कोमुंगा सड़कों का मिशन होते देखकर गाने खिलाफ कोमुंगा दादो पशान के दादो ने शुकोले न कम अज कम पदी इलेक्शन के चिमुंगा दादो खिलाफ वोट इस्तेमाल को दादो कैंडिडेट लिए रटूल फील ची न मुंगा बोले क्या मुंगा कामयाब करो पदे मन के मुंगा पता हासिल रखा और इंशाअल्लाह ताला की बदावा से उम्दा से बचेगी दा दे मुल्क दा बल्दियात इंतखाबात हम भी न कोर कल अदालत कजा कल जवाब आना जोड़ावा कल पल आना जोड़ावा जगह चिपी का पतवा चलवी से हाल ने माता उससे यो मर गई वे विलती देना कि बल यो कैंडिडेट थी सरकारी कैंडिडेट थे आगा उस जहांगीरी तक न पिज़्ज़ा कसान त मखामक नाश्ता पिज़्ज़ा कसान त मखामक नाश्ता और दिल तको दाटोल खलक तासो पखपल लागले मर्दे सर लागले आगु को सरकार पर जोर बांध रावली दाखल पखपल मर्दे मान लागले जो इंशाअल्लाह ताला दा जो हो दरबार इलेक्शन पर शादी मुंगा बाप आगो कोई पारा में के चले बोल के दगाई बानान सोची रकम जुर्म कीगी क्वागा चीनी जी क्वागा उड़दी क्वागा गोड़ी जी क्वागा बिजली आगे कीमत न दी बिजली को इन्ना और यूनिट पर 200 रुपए को आगे अब या कालो को जातो अतो को न जा चेवेनो 200 रुपए तो रसो दा रकम दे दो दा को लास्ट चेके दो बकला बवे che zo hukumat ke rashama zo IMF na zama
IMF نه مقرضه نه غواړم او زه به خودکشي وکړم خو IMF نه به نه ځم اوس دا د منډې وایي هغوی ورته چې څه وایي هغه کوي دا ملک یې ګاڼه کړ د دوی خپل یو ګورنر ووایي چې د IMF 6 اربه روپیو لپاره د پوره ملک ګاڼه کړ دا شرم خبره ده اوس په دا صورتحال دی چې زموږ د بار ملکونو کې کومې سفارتخانې دي هغوی سره تنخوا نشته دا چېرته شوي نه دي یو دوه سفارتکارو چې دی هغوی استعفا هم ورکړه ځکه چې تنخوا ورته نه میلاوي د هغوی زه په څه لپاره نو کړم د دې صورتحال کې زما په خیال دا حکومت د یو څو ورځو دی او دا یوه لومړنۍ جټکه به ورله تاسو ورکوئ دا 19 تاریخ باندې به دا جټکه ورله تاسو ورکوئ نور زموږ کار دی چې ګورو چې نوې څنګه د موږ نه پاتې کېږي انشاءالله تعالی دې ملک نه ما د دې حکومت خلاصه کوو ځکه چې دوی د عوامو لپاره چې کوم ظلم او تشدد په دې خلکو باندې کړی دی دا قابل برداشت دی او انشاءالله تعالی موږ به دا ملک خلاصوو انشاءالله ته خو وې چې زه به دا کرپشن بدعنوانۍ خلاف با زه مهم چلوم په دې باندې به خلکو ته وایي چې ما له ووټ راکړئ او زه به دې ملک نه دا بدعنوان چې دي دا کرپشن دله چې دي دا به ختموم 3.5 کاله چې اوسه پورې یو کس یې هندوستان راونغښتله ده وایي چې 200 ارب ډالر بار پراته دي او چې زه راشم دا به ټول واپس راشي هېڅ رانه الټا کچکول یې واخیستو یو ملک باندې ګرځي وایي چې ما له پیسې راکړه ځکه زما ملک نه چلېږي په مانګې تانګې باندې دا ملک چلېږي او دې کوم ځای نه دا مړی ایماندار دی همدا ده سره یو جج صاحب د سپریم کورټ جج و هغه بل ورځ بیان ورکړی دی چې د بانیګاله خرچه به د دوی سره یو سرمایهدار و هغه به 10 لکه روپۍ د میاشتې ورکولې د بانیګاله خرچې لپاره په هغې هم صبر نه شو بیا یې هغه زیات کړو 50 لکه ته یې کړ د میاشتې دا څنګه خرچه ده بانیګاله کې خو دې چا چیو سره یو بسکټ هم نه ورکوي اوس وایي د ده وزیران وایي چې دا جج خو دا خو هغه دی دا خو لیونی دی دی خو خپل کور کې هم څوک نه پېژني نو کو دی لیونی و کو دی څوک نه پېژني همدا جج د صدارت دپاره ودرولی و هغه وخت کې وایي چې دنه که ښه سړی شتې نه د ملک صدارت دپاره یې ودرولی و هغه وخت کې خو اوس وایي خراب دی نو دا ټول په دوکې داکې باندې دا ملک چلېږي آخر کله پورې به همداسې دا مونږ دا سلسله همدغسې چلوو داسې نشي کېدی اوس دا الیکشن دا آئنده الیکشن دپاره دی وایي چې مشین په ذریعې به ووټینګ کېږي بار وایي د ملک چې څرنګه د حزب اختلاف او د سره چې کوم اتحادیان دي ټول وایي چې نه مشین موږ نه منو دی وایي نه مشین کو دی یوازې الیکشن کوي نو استعمال دي کړي مشین خو که دا نوره ټولې پارټۍ په دې کې حصه اخلي نو بیا خو به دا ټول مشورې سره به یو سلسله راکېږي او ته څنګه دا خبره کوې ته خو د دانګلۍ پیداوار یې تا له چا بل چا ووټونه اچولي دي
स्ता बक्से की वो इसम नो दा बलचा पके वो चुना चोली दियो पजूर ता जो करे तोस वेच इज आइंदा इलेक्शन में मशीन को वचे दा तोड़ के खत तरीका दा मुंता काबिल कबूल न दा हे सूरत के न दा काबिल कबूल मुंगा मामा दास इस तरीका पकार दा कि सो पावे की मुदाखलत लकी जोर जबर मुंगा न मनो न दा मनो के सोच दे बके रुस्तो नास यू अगले टूलर से कंट्रोल कई इंशाअल्लाह ताला दा ईमानदार गरीबानान बा दे आगे के पोलिंग स्टेशन के बा अल्ता वलाड़ी पहले सरो इंशाअल्लाह ताला दा से कार बकोचे जमुंगा दा टोल वोट सही पर दिवे मानो लगी ने मुंगा बोई के ओ प्रेस को दा सही अगर दा लोकल बॉडी जमुंगा बाड़े हम बल्दियात हम जमारा हम दी ताजा दे फैदर नजर से दे जगह से बल तेर जल नदी लेने चेक मगा नाजिम दूर से वो अगला चार पकार में लागे अगल रे कौन खिदमत न दे करे दे ला बारा उस के सही वोट वाज बोलची और तासो दा नौजवान कामयाब के न इंशाअल्लाह ताला दे बा ईमानदार है सरा और दा हल्फ के मुंगे में उठताऊ चेतबर एक कौम ईमानदार है सरा मुखलिस है सरा खिदमत के वर्चा सरा बा दे खुद तरीके सरा पेश राजी और दे कौम बता से खिदमत के कि खलक कोई की शाबाश कुरान अल्लाह शाबाश कुरान अल्लाह नरुनो दा मुल्क बचकुल दी दामुल पा सही सिम के चलो दी दामुल बागदौर चले आगे खर को लवा टोल पकाने से सुन दामुल चलो लिखी दामुल दासे अन्यायान चेसो पी गिना अखबल मन मनाई कई अगर दामुल किसी चलो ले उसको चे 4 रोज से ले अभी पे स्टोमा न दी अब वे विच दा संगा सड़ी लमुंगा संगा सड़े मुंगा मक्के को चाहो बस पीगी ना मुंगा को मक्के रवे के दे पैस में पीगी आ क्रिकेट के योजन चला अगर कामयाब शो पावे वर्ल्ड कप के न दे दावत दादला ख्याल से दे हर तरह से चलो ऋषि दामुल चलो से 10 आसान कर दे मुंगा पता ला हम देश और पैदा पारा कि मुंगा का लग डेरा मौका मिला शिवेदा दे सवाब हम खिदमत करे दे हर तरीके से देखो दा यो कोड नो करो खबरों करा को पंजोस तक है ओफ कलो मुंगा गदू नमाज है इंडस्ट्रियल स्टेट के जोड़ से के पाए की दरपुर खल को तनो करे मिलो शिवे दे सवाब खल को तनो करे मिलो शिवे मुंगा को दा पीहूर दाम अजीबा इत्तेफाक थे कि पीहूर बने मरहला की जोड़ेदा दागे मंसूबे मारे मां दस्खत चलो जमा पर दस्खत मार जाकर चोगर शोए और दा द्वेमा दागे तोसी चिरे अगा सिकंदर खान के वजीर इरिगेशन हो न दागे पदास्खत सरा दा तोसी दा चिकम स्टास वाला के तबराओ बराजी दा दागा पागे मारी शेवे जो इंशाअल्लाह ताला दा गरीबानान खिदमत से कि वो बता तमेनो शिनो उजमके ना पैदावार पे अगशी ज्यादची स्टास दा बचो हाल बखची माता पतला सवाबे कलक बाबार मुल्कों के नौकरी कई पर लंदन के स्टे पहाड़ ज़ैक तचिचर तजेना सवाबे अकल अकल का मौजूद की पर मेहनत कई जल तो अजमा की कमी दी और जो बुमनी ने ब्याज अजमा के नसब हासिल की गिरना न दे ला पारा दा दमुंगा फर्ज है कि इंशाअल्लाह द दे सवाबे दा मेडिकल कॉम्प्लेक्स दमुंग का वाक़े द दे इफ्तिताम मौका उसे अगला मेडिकल कॉलेज का कवर तो दे रखा मुंगा पे खुशहाल है सो को अगला तोसी वर्क के मुंगा बारे माने खुशहाल है
دې توګه کې د نادر د دفتر زما باغې باندې لګېدلې دي ما نه بولې دلته دا نادر دفتر چې دی ما دغه افتتاح کړی و دلته دې خلکو ته دا سہولت ورکړی دی نو دا روډ دا وخت کې دا اوس کله ماته یو کله هغې مونږ هغه وخت کې جوړ کړو سویګر ته دې طرف نه د جهانګیري طرف نه د سویګر د افتتاح مونږ کړې وه بیا پکې حکومت لاړ هغې نه پس ته دې څه هغه ونه شو نو داسې پاټوله داسې پارټیانو ووټ ورکول پکار دی چې هغوی په کار باندې پوهېږي چې هغوی د غریبانانو په نفس باندې د هغوی لاس وي چې د غریبانانو څه ضرورت دی د هغې مطابق هغه هغوی خپل حکمت عملي جوړوي دلته خو په هوا کې اثر کېږي خبرې کېږي نن یو خبره ده سبا بله خبره ده اوسه پورې د دې حکومت څخه مونږ ته ښکاره نه شو اسمبلي نه چلېږي هلته روزانه وبلې بیروني ملکونو کې هم زمونږ هغه چې کوم عزت و هغه عزت هم ختم شو د دې لپاره دا ستاسو په لاس کې ده ستاسو د یو ووټ قیمت دی دا همره قیمت دی چې هغه د هغې مونږ ته اندازه ده او انشاءالله تعالی چې تاسو اخلاص سره دا ټاپه ولګوئ په ډیوه باندې نه انشاءالله تعالی د هغې اثرات په تاسو د آینده 505 کاله لپاره هم تاسو د دې اثرات ملاویږي او انشاءالله تعالی دا علاقه د لاهور تحصیل به داسې آبادوو او داسې به مخکې بوځو چې د ټولو دې صوبې کې ټولو کې ښه تحصیل به هم د لاهور تحصیل او انشاءالله تعالی دا ستاسو باندې زه آخر کې بیا ستاسو بېحد مشکور او ممنون یم چې تاسو ماله دا موقع راکړه دا عزت هم راکړو تېر ځل هم تاسو زما ډېر عزت کړو او زه ډېر په خوشحالۍ چې ما ته مولانا الله وویل مسعود جبار صاحب وویل چې دلته جلسه ده نو ما ویل بلکل دا زمونږ وروڼه دي او زه صوابع او خاص کر صوابع غریبانان زه خپل وروڼه ګڼم او دا زه خپل کور ګڼم چې انشاءالله تعالی دې علاقې خدمت زما نصب العین دی او انشاءالله تعالی په دې کې اوس کمین راځي د دې علاقې خدمت به موږ کوو چې نن قرآن الله سره چې کوم ملګري منډې تړې وای هغوی ټول ته سلام پیش کوم رسول اختر یوسف آصف خان فضل خان اسحاق ڈاکٹر صاحب امیر چیئرمین صاحب اور انشاءاللہ تعالی اسماعیل خان جان محمد ممبر صاحب دا ټول په انشاءاللہ قاسم شاه لالا عدنان خان دا ټول په انشاءاللہ تعالی شیرباز خان دا ټول انشاءاللہ تعالی زموږ وروڼه دي او دوی چې کوم خدمت کړی دی او د دې علاقې دپاره تګ و دو کړی دی دا انشاءاللہ تعالی زمونږ مدد الله تعالی کوي الله تعالی به زمونږ مدد کوي د غریبانانو مدد الله تعالی کوي د اخلاصمندو مدد الله تعالی کوي دا په صحیح باندې چې په رښتیا هغې باندې روان دي د هغه مدد الله تعالی کوي او مونږ په نیکه په صحیح لار باندې روان یو انشاءالله تعالی الله تعالی به زموږ مدد کوي مونږ ته نور چا مدد ضرورت نشته الله تعالی مدد تاسو ضرورت انشاءالله تعالی مونږ به کامیابېږو ډېره مننه